नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बाद वाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मम बिल खैर या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलालि वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। हम पढ़ रही हैं सूरह अल बकरा और उसकी तफसीर। आज जो आयतें पढ़ेंगे 277 से 279, उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर पढ़ेंगे। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहात, बेशक वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने अच्छे काम किए। व अक़ामुस्सलाता व आताउज़्ज़कात, उन्होंने नमाज कायम की और ज़कात दी। अजरहुम इंदा रब्बिहिम, उनका अजर उनके रब के पास है। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ना उन पर किसी किस्म का कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। तो इससे ये पता चलता है कि माल में सूद के ज़रिए से इजाफ़ा इंसान के अमाल को दुरुस्त नहीं कर सकता, इसके खौफ और गम के निजात का ज़रिया बन सकता है। ये बहुत अहम बात है। उमूमन इंसान सूद क्यों लेता है, उसको क्यों ज़रूरत पेश आती है, माल से माल क्यों बढ़ाना चाहता है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वो खुशियाँ हासिल कर सके, खुशियाँ ख़रीद सके। अब एक शख्स जो सूद के बल पर बज़ाहिर मालदार होता नज़र आता है, तो उमूमन उसका नतीजा क्या होता है कि जितना ज़्यादा माल बज़ाहिर बढ़ता है, इतना इंसान दुनिया की राहत का सामान ख़रीदने की तरफ मुतवज्जा होता है। मसलन ज़रूरत के लिए छोटा घर है तो बड़ा घर, फिर बड़ी गाड़ी और दूसरी आरामदा चीज़ें। लेकिन ऐसी तमाम चीज़ों में इजाफे के बावजूद भी इंसान सुकून नहीं पा सकता। दो चीज़ें होती हैं, एक सामान्य राहत, दो राहत यानी आराम। अगर किसी के पास आराम का सामान ज़्यादा है तो ये इस बात की बिल्कुल भी गारंटी नहीं कि इसके पास सुकून और आराम भी हो। आप ये देखिए, बहुत से लोग जो झोपड़ियों में रहती हैं वो ज़्यादा पुरसुकून होते हैं, सुकून की नींद सोती हैं बग़ैर बिस्तर के और बग़ैर गद्दे और लिहाफ के। उनकी निस्बत जिनके पास हर किस्म की राहत से आरास्ता बेडरूम्स हैं, यहाँ तक कि रिपोर्ट्स में आता है कि तरक्की याफ्ता ममालिक के 75% लोग सुकून की नींद नहीं सो सकते। उन्हें सोने के लिए स्लीपिंग पिल्स की ज़रूरत होती है। इसके बरक्स जहाँ लोगों के पास खाने को नहीं है, लोगों के पास अपना घर नहीं है, ज़रूरियात ज़िंदगी भी नहीं है, वो निस्बतन सुकून के एतबार से बेहतर हालत में है, क्योंकि सूद का लेन देन माशरे के अंदर एक खुद गर्जी है, एतमादी और बेचैनी के असरात अपने अंदर रखता है। अब इसमें आप देखिए, भले से आप गाड़ी के लिए लोन ले रहे हैं, अब इसकी किस्तें देनी हैं, घर की किस्तें देनी हैं, तो इंसान जो कुछ कमाता है उसकी कमाई में उसे चैन नहीं मिलता। हर वक्त ये खौफ कि अगर किस्त ना दें तो चीज़ भी वापस और फिर बेइज्जती भी। तो यहाँ पर यह बताया गया है, जिसको खौफ और गम से निजात पानी है, उसका रास्ता दुनियावी माल में इजाफा नहीं। सूद लेना इंसान के लिए सुकून का बाइस नहीं, ये खौफ और गम से निजात का ज़रिया नहीं बन सकता। और ये आम तजर्बे की बात है कि आप बज़ाहिर कितने बड़े घर में, बड़ी गाड़ी में घूम रहे हों और आपके दिल और दिमाग पर हर वक्त यही बोझ है कि अदायगी कैसे होगी, तो आप सुकून नहीं पा सकते। ख्वाह सूद का लेना हो या देना हो, दोनों ही इसमें शामिल हैं, क्योंकि सिर्फ लेने की ममानियत नहीं है बल्कि देने की भी ममानियत है। वाज़ेह तौर पे हदीस से साबित है कि इसका लेने वाला और देने वाला दोनों इसमें शरीक हैं। सैयदना जाबिर से रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूद खाने वाले पर और सूद लेने वाले पर और देने वाले पर और उनके गवाहों पर लानत फरमाई है, और फरमाया वो सब बराबर हैं। ये खराबी इतनी बड़ी है कि इसमें लेने वाला ही नहीं बल्कि देने वाला भी शरीक है, क्योंकि वो उनको सपोर्ट कर रहा है। तो वो लोग जो ईमान लाए और जो नेक काम करते हैं और नमाज कायम करते हैं और ज़कात देते हैं, यानी देने वाले हैं। अब आप ये देखिए, आप तो एक तो ईमान है, दूसरे नेकी की तरफ रग़बत,
نمازوں کی پابندی، زکوٰۃ کی ادائیگی دینا، کیونکہ اگر کسی معاشرے کے اندر واقعی ایمانداری سے زکوٰۃ دی جائے گی تو پھر کوئی ضرورت مند نہیں رہے گا، پھر کوئی بھوکا بھی نہیں رہے گا، کوئی فقیر نہیں رہے گا کہ اسے سود پر قرض لینے کی ضرورت محسوس ہو۔ جو قوم زکوٰۃ اور صدقات دینے کی عادی ہو وہ اس چیز کو برداشت ہی نہیں کر سکتی کہ کسی کو سود پر قرض دے۔ یہ ساری چیزیں ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ہیں۔ اگر کسی معاشرے میں صدقات کا رواج عام نہیں، وہاں سود کی بیماریاں پھر جنم لیتی ہیں۔ یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، وذروا اور چھوڑ دو، کیا چھوڑ دو؟ ما بقی من الربا، جو کچھ ربا میں سے ہے، باقی ہے، اس کو چھوڑ دو۔ ربا یعنی سود کا لین دین چھوڑ دو۔ ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو۔ اسی لیے جب یہ آیت نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان کا سود جو تھا اسے ختم کیا۔ اس آیت سے پہلے سود کی ممانعت میں آیت نازل ہو چکی تھی اور بہت سے مسلمان سود کے معاملات چھوڑ چکے تھے، اگرچہ آخری حرمت کے الفاظ ابھی نہیں آئے تھے۔ تو لوگ جان چکے تھے کہ یہ قباحت ہے، خرابی ہے، گناہ کا کام ہے، لہٰذا انہوں نے اس کو چھوڑ دیا، لیکن کچھ لوگوں کی بقایا سود کی رقمیں لوگوں پر باقی تھیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ پیش آیا بنو ثقیف اور بنو مخدوم کے درمیان۔ ان دونوں کے درمیان آپس میں سودی لین دین تھا اور بنو ثقیف کا کچھ سود بقایا بنو مخدوم کے اوپر تھا۔ بنو مخدوم مسلمان ہو گئے اور اسلام لانے کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم تو سود کی رقم نہیں ادا کریں گے، اسلام میں دینا بھی منع ہے۔ اور پھر بنو ثقیف نے مطالبہ شروع کیا کیونکہ وہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ یہ جھگڑا کچھ طول پکڑ گیا، معاملہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا۔ اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی۔ یہ فتح مکہ کے بعد کا واقعہ ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا یہ حکم سنایا کہ آج کے بعد سود کا لین دین ختم، اصل رقم تو لے سکتے ہو، سود کا جو اضافہ ہے وہ نہیں لے سکتے۔ اور پھر حجۃ الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے سود جو تھے ان کو ختم کر دیا اور پھر فرمایا جاہلیت کے دور میں اسلام سے پہلے جو سود کا لین دین تھا وہ آج سے ختم ہے۔ اسلامی مملکت میں یہ ایک فوجداری جرم قرار پاتا ہے، یعنی اس کے لین دین میں حکومت مداخلت کر سکتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج کے دن میں سب کا سود ساقط کرتا ہوں۔ پھر فرمایا پہلا سود جس کو میں ساقط کرتا ہوں وہ ہمارے خاندان کا سود ہے۔ آپ کے چچا حضرت عباس بن مطلب کا وہ سارا کا سارا ساقط کرتا ہوں۔ جس کسی کو بھی چچا عباس کا ربا یعنی سود دینا ہے وہ آج کے بعد نہیں دے گا۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیکی کی ابتدا کہاں سے کی تھی؟ اپنے گھر سے کی۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، پھر اگر تم نہیں کرو گے، فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اور یہ کوئی معمولی بات نہیں، کسی میں ہمت نہیں کہ وہ اللہ سے جنگ کر سکے اور اس کے رسول کے مقابل آ سکے۔ اور اگر کوئی آئے تو بچ کے کہاں جائے گا؟ یہ ایک شدید وارننگ ہے اور اس کو سخت جرم بتایا گیا ہے۔ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ، اور اگر تم توبہ کر لو تو تمہارے لیے تمہارے اصل مال ہیں۔ لا تظلمون ولا تظلمون، نہ تم ظلم کرو گے اور نہ ظلم کیے جاؤ گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔